सब्सक्राइब कीजिए। बीमार के पास जाएं तो क्या होना चाहिए, क्या करना चाहिए, उसके साथ कैसी बात करनी चाहिए, उसको कौन से जुमले कहने चाहिए। तो इसके सिलसिले में आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद समाअत फरमाएं। हजरत जाबिर रदी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम उम्मे साइब के यहां तशरीफ ले गए। आपने उनसे पूछा क्या बात है कि तुम कपकपा रही हो। कहने लगी बुखार की वजह से, अल्लाह उसको बरकत न दे। उस पर आपने फरमाया बुखार को बुरा न कहो, क्योंकि वो गुनाहों को इस तरह साफ कर देता है जिस तरह भट्टी लोहे के मैल को दूर कर दिया करती है। अब हम बुखार को क्या समझते हैं, किसी को बुखार आ गया तो आदमी कहता है मर गए, ये कहां मुझे लग गया ये वो। लेकिन हुजूर फरमाते बुखार को बुरा मत कहो, सरकार ने मना फरमाया। और सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते ये बुखार गुनाहों को मिटा देता है, मिटा देता है। अब आकाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इस फरमान की रोशनी में हमें यह समझ लेना चाहिए कि अगर कभी बुखार आ भी जाए तो जिंदगी में कभी बुखार को बुरा आज के बाद नहीं कहना, इसलिए कि बुखार आता है कपकपी तारी होती है, लेकिन उसकी फजीलत यह है कि ये बुखार आता है और उतर जाता है तो अपने साथ गुनाहों को लेकर निकल जाया करता है, निकल जाया करता है। और एक और इरशाद इस सिलसिले में ये भी मौजूद है कि अगर कोई गुनहगार न हो और उसे बुखार आए तो फरमाया गया उसके दर्जात को अल्लाह बुलंद फरमाता है, उसके दर्जात को अल्लाह बुलंद फरमाता है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हुमा से रिवायत है। आप फरमाते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरीज की इयादत के लिए गए। इयादत के दौरान आपने उससे दरियाफ्त फरमाया किसी चीज के खाने की ख्वाहिश है। देखिए अदब सिखा रहे हो कि आप बीमार के पास जाएं तो बीमार से पूछ लिया करें कुछ खाने की तमन्ना है आपकी। उसने कहा गेहूं की रोटी खाने को दिल चाहता है। यह सुनकर सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसके घर गेहूं की रोटी पकी हो वो अपने भाई के लिए भेज दे। उस मौके पर आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब तुम्हारा कोई मरीज कुछ खाने की ख्वाहिश करे तो खिलाना चाहिए। यहां एक और बात भी अर्ज कर देता हूं, एक और हदीस शरीफ भी इस सिलसिले में। मरीज कभी कभी ऐसी चीज खाने की तमन्ना करता है जो मरीज के लिए नुकसानदेह हो, तो मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उस नुकसानदेह चीज को देने से मना भी फरमाया है। मरीज अगर समझ लीजिए कि दमे का मरीज है, उसे दमे की शिकायत है और उसके बाद वो कहता है कि मेरी तमन्ना है कि मुझे आप जो है वो ठंडा पानी पिलाएं या आइसक्रीम खिलाएं, तो जो सेहत के लिए मुज़िर है वो मरीज की तमन्ना पूरी न की जाए। लेकिन अलबत्ता ऐसी चीज जो मरीज के सेहत को नुकसान न पहुंचाती हो और मरीज की वो तमन्ना हो तो आकाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मरीज को वो खिला देना चाहिए। और मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आकाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने एक और अदब भी सिखाया कैसे मरीज की इयादत की जाए। हजरत अबू सईद खुदरी रदी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब तुम मरीज की इयादत के लिए जाओ तो उसकी जिंदगी से गमों के दूर करने की कोशिश करो, गमों को दूर करने की कोशिश करो। उससे तकदीर तो नहीं बदलेगी लेकिन बीमार को खुशी महसूस होगी।
آپ کسی بیمار کے پاس گئے، مثال کے طور پر ڈاکٹر نے کہہ دیا کہ لاسٹ سٹیج پر، اللہ نہ کرے کسی کو کینسر ہو، لیکن ڈاکٹر نے کہہ دیا کہ بھئی آپ کا کینسر بالکل لاسٹ سٹیج پر ہے، تو اب مریض تو یہ سمجھے گا نا کہ اب تو میری زندگی چند لمحوں کی ہے، لیکن آپ بھی اس کے پاس گئے اور آپ نے اس کی عیادت کی اور آپ نے اس سے کہا خیر اب جتنی بھی زندگی ہے خیر سے گزر جائے، کلمہ پڑھتے رہو، یہ کرتے رہو، وہ کرتے رہو، اس کی بجائے اس کے دماغ میں جو غم بھرا ہوا ہے، ٹینشن بھرا ہوا ہے، اس ٹینشن کو سرکار فرماتے ہیں دور کرنے کی کوشش کرو، تقدیر تو نہیں بدلے گی لیکن آپ کے اچھے جملے سے اس مریض کو سکون ضرور مل جائے گا، سکون مل جائے گا۔ تو کیا کہو؟ تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کسی مریض کی عیادت کے لیے جاتے تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے لا بأس طہور انشاءاللہ تعالی، اگر اللہ نے چاہا تو آپ کی یہ بیماری آپ کے گناہوں کا کفارہ بن جائے گی۔ اور حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تسلی آمیز کلمات مریض کے لیے فرمایا کرتے۔ یہاں سے یہ بات ذہن میں آئی کہ جب بھی کسی مریض کے پاس جائیں، بھلے وہ لا علاج مرض اگر کہتے ہو، طبیب نے کہہ دیا ہو کہ اس کا مرض لا علاج ہے، تب بھی آپ اس کو جا کر کے یہ کہیں کہ ہم اس رب کے ماننے والے ہیں جو مردے سے زندہ پیدا کرتا ہے، اس لیے ہمیں اپنے رب کے اوپر کامل بھروسہ رکھنا چاہیے اور آپ فکر نہ کریں، اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ آپ جلدی سے روح بسعت انشاءاللہ ہو جائیں گے۔ یہ تسلی آمیز جملے اسے کہنا چاہیے۔ جیسے عام طور پر بڑے بوڑھے کسی مریض کے پاس جاتے ہیں اور اس کی عمر 50 سال کی ہو تو کہتے ہیں فکر نہ کرو، ابھی تو آپ کے پوتوں کی اور نواسوں کی شادی آپ کو دیکھنی ہے، کہتے ہیں۔ آج بھی بڑے بوڑھے جاتے ہیں تو اس طریقے کی بات کہتے ہیں۔ تو تقدیر میں اگر اس کے موت لکھی ہے تو وہ ہٹے گی نہیں، لیکن تھوڑی دیر کے لیے آپ کے جملوں سے اس کو تسلی تو مل جائے گی۔ تو حضور کا یہ فرمانا گویا ایک مریض کو بھی سرکار چاہتے ہیں کہ جملوں سے تسلی دیا کرو۔ پتہ یہ چلا جملے تسلی کے بھی ہوتے ہیں اور جملے تکلیف دینے والے بھی ہوتے ہیں۔ اگر تسلی کے جملے کسی کو کہو تو اللہ بھی راضی ہوتا ہے اور اس کے رسول بھی راضی ہو جایا کرتے ہیں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، آپ فرماتی ہیں جب ہم میں کوئی مرض کی شکایت کرتا تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم اس کی پیشانی پر داہنا دست مبارک رکھ کر یہ دعا کرتے۔ کوئی بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہتا کہ مجھے یہ مرض ہے تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم اپنا سیدھا ہاتھ سر پر رکھتے، پیشانی پر رکھتے اور پھر سرکار صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کیا کرتے اللہم اذهب الباس رب الناس واشف انت الشافی لا شفاء الا شفاءک شفاء لا یغادر سقما۔ تو یہ دعا سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مریض کی پیشانی پر ہاتھ رکھ کر کے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کیا کرتے۔ اور آگے سماعت فرمائیں، بہت سارے لوگ مریض کی عیادت کے لیے جاتے ہیں اور جب مریض کی عیادت کے لیے جاتے ہیں تو وہیں مریض کے پاس بیٹھ کر شور شرابہ شروع کر دیتے ہیں، ادھر ادھر کی باتیں شروع کر دیتے ہیں۔ اب مریض بیچارہ پریشان رہتا ہے۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا ہے کہ مریض کے پاس پہنچ کر چلا کر کے بات نہ کرو اور مریض کے سامنے ایسی بات بھی نہ کرو جو مریض کو تکلیف پہنچانے والی ہو۔ ہماری ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریے۔